अस्सलामुअलैकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ हाजिर हैं सोनिया अदनान और आमिर हाशमी। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने तमाम विभागी वजारतों और डिवीजनों को हुकूमत के ऐलान करदा सादगी और तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ के इक़दामात पर सख्ती से अमल दरामद करने की हिदायत की है। शहबाज शरीफ ने मुश्तबा खामनई को खत लिखा है जिसमें इन्हें ईरान की रहबरी आला की जिम्मेदारी संभालने पर मुबारकबाद दी है। नायब वज़ीर-ए-आज़म और चीन के वज़ीर ख़ारजा ने टेलीफोन पर उभरती हुई इलाकाई और आलमी सूरत-हाल पर तबादले ख्याल किया। वज़ीर कानून ने कहा है कि पाकिस्तान फ़ाल ख़ारजा पॉलिसी के जरिए इलाकाई कशीदगी कम करने के लिए अपना किरदार अदा कर रहा है। क़ौमी असम्बली को आज बताया गया कि ईरान से 2000 पाकिस्तानी तलबा को वतन वापस लाया गया है। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि कल हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के यौम शहादत के मौके पर निकाले जाने वाले तमाम मातमी जुलूस नमाज मगरिब तक खत्म हो जाएंगे। पाकिस्तान ने लबनान के खिलाफ इसराइल की मुसलसल फौजी जाहिरियत की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। पाकिस्तान ने आज इस्लामाबाद में 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी में 50 करोड़ 70 लाख डॉलर इकट्ठे किए हैं। आज शाम रमजान मुबारक का आखिरी अशरा शुरू होने के साथ ही मुल्क भर में लाखों अहले ईमान एतकाफ बैठ गए। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में पाकिस्तान ने भारत पर जोर दिया है कि वह अफ़गान सरजमीन से पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी को हवा देने की अपनी पॉलिसी से बाज रहे। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में मुसलसल भारतीय मजालिम के बावजूद कश्मीरी हक़ खुद इरादियत के लिए अपनी जदोजहद जारी रखे हुए है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने रवा माह की 26 तारीख से शुरू होने वाली HBL पाकिस्तान सुपर लीग के शेड्यूल का ऐलान कर दिया है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तमाम वजारतों और डिवीजनों को सादगी और तवानाई की बचत के हवाले से हुकूमत के ऐलान करता इक़दामात पर सख्ती से अमल दरामद की हिदायत की है। वह इस्लामाबाद में हुकूमत की जानिब से किफ़ायत शारी के फ़रोग़ और तवानाई की बचत के ऐलान करदा इक़दामात पर अमल दरामद के हवाले से जायजा इजलास की सदारत कर रहे थे। इजलास में फैसला किया गया कि जुमे को हफ्ते वार इजाफी छुट्टी होगी। शहबाज शरीफ ने कहा कि हुकूमत हर मुमकिन कोशिश कर रही है कि आलमी हालत के बावजूद मईशत को मुस्तहकम रखा जाए। उन्होंने कहा कि सादगी और तवानाई की बचत के हवाले से हुकूमत के ऐलान करता इक़दामात पर नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की ज़ेर क़यादत एक ख़ुसूसी कमेटी कायम कर दी गई है जो रोज़ाना की बुनियाद पर इक़दामात का जायजा लेकर रिपोर्ट पेश करेगी। वज़ीर-ए-आज़म ने सादगी के इक़दामात का थर्ड पार्टी ऑडिट कराने की भी हिदायत की ताकि उनकी बदौलत होने वाले असरात को जांचा जा सके। इजलास को बताया गया कि तमाम विफाकी वजारतें और डिवीजन सादगी और तवानाई बचत के इक़दामात और फ़रादी क़ुव्वत के उमूर के हवाले से रोज़ाना और हफ्तावार रिपोर्ट कमेटी को जमा करवाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ईरान के रहबर आला मुज्तबा खामनाई को खत लिखा है जिसमें उन्हें सुप्रीम लीडर की जिम्मेदारियां संभालने पर मुबारकबाद दी है। अपने पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म ने मुज्तबा खामनाई के वालिद मोहतरम ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई की शहादत पर ताज़ियत का इजहार किया। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के अवाम की जानिब से ईरान के बिरादर अवाम और उम्मत मुसलमान के लिए दिली ताज़ियत और दुआओं का इआदा किया है। उन्होंने कहा कि आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई की शहादत से पाकिस्तानी अवाम को शदीद दुख हुआ। हम इस मुश्किल वक्त में ईरान की क़यादत और अवाम के साथ खड़े हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात मुश्तरका अक़ीदे, तारीख, सक़ाफ़त और ज़ुबान पर मबनी है। उन्होंने दोनों बिरादर ममालिक के मफाद के लिए बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में दो तरफा ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने और मिलकर काम जारी रखने के पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया।
वजीर आजम शहबाज शरीफ ने फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को महसूलात बढ़ाने और टैक्स चोरी रोकने के लिए अमल दरामद मजीद सख्त करने की हिदायत की है। वो आज इस्लामाबाद में एफबीआर के उमूर पर हफ्तावार जायजा इजलास की सदारत कर रहे थे। वजीर आजम ने टैक्स महसूलात में इजाफे के लिए अक्सरियती पैदावारी शोबों को खुद निगरानी कार के दायराकार में लाने की भी हिदायत की है। उन्होंने ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी से कहा है कि वो मुल्क में तैयार होने वाली अद्वियात को सीरियल नंबर लगाने का अमल जल्द अज जल्द मुकम्मल करे। शहबाज शरीफ ने फल की इंतजामी टीम में मेरिट पर माहिरीन की भर्ती और इसे एक मौसर इदारा बनाने की कोशिशों पर इक्तसादी टीम को सराहा। उन्होंने टैक्स दहिंदगान के लिए खुदकार टैक्स निज़ाम, डिजिटल इनवाइसिंग सिस्टम और दीगर दरख्वास्तें और दीगर मकामी जुबानों में तैयार करने की हिदायत की है। इजलास को बताया गया कि टैक्स महसूलात में इजाफे के लिए मुख्तलिफ शोबों में पैदावार की निगरानी के लिए टेक्नोलॉजी पर मबनी मुतादिद निज़ाम मौजूद हैं, जबकि दीगर मुतादिद निज़ाम जल्द फाल हो जाएंगे। नायब वजीर आजम इसहाक डार ने मशरकी वुस्ता और पूरे खित्ते में कशीदगी कम करने की जरूरत पर जोर दिया है। उन्होंने ये बात आज चीनी वजीर खारजा वांग ज़ी के साथ टेलीफोन पर गुफ्तगू के दौरान कही। उन्होंने बदलती हुई इलाकाई सूरत हाल और वसीतर आलमी पेशरफ्त पर भी तबादला ख्याल किया। वजीर खारजा वांग ज़ी ने खित्ते में कशीदगी में कमी और इस्तेहकाम को फरोग देने के लिए पाकिस्तान की तामीरी कोशिशों को सराहा। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारण ने सोशल मीडिया सारिफिन पर जोर दिया है कि वो जिम्मेदाराना किरदार अदा करें और मौजूदा इलाकाई सूरत हाल के पेश नज़र खारिजा पॉलिसी से मुतालिक उमूर पर गैर जरूरी तबसरों से गुरेज करें। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में वज़ीर इत्तलात व नशियात अताउल्लाह तारण और उमूर दाखिला के वज़ीर मुमलिकत सेनेटर तल्लाल चौधरी के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कही। आज़म नज़ीर तारण ने जिम्मेदाराना सहाबत को आगे बढ़ाने, रिपोर्टिंग के दौरान इख्तियार बरतने और मुल्की मफादात को अव्वलीन तरजीह देने पर जोर दिया। वज़ीर कानून ने कहा कि लोगों को इज़हार राय की आज़ादी का बुनियादी हक हासिल है, ताहम इस्लाम की अजमत, पाकिस्तान की सालमियत, सलामती और दिफा और बैरूनी ममालिक के साथ दोस्ताना ताल्लुकात की बात करते वक्त मोहतात रहना चाहिए। आज़म नज़ीर तारण ने कहा कि खित्ता एक मुश्किल दौर से गुजर रहा है और पाकिस्तान अपनी फाल खारिजा पॉलिसी और मुतहद सफारतकारी के जरिए इलाकाई कशीदगी कम करने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा कर रहा है। अपने कलेमात में वज़ीर इत्तलात व नशियात अताउल्लाह तारण ने सहाफ़ियों पर जोर दिया कि वो रियासती बयानिए के साथ आगे आए और अपनी जाती पसंद और नापसंद को बालाए ताक रखकर मुल्की मफाद को अवलीन तरजीह दें। अताउल्लाह तारण ने कहा कि मौजूदा सूरत हाल में दफ्तर खारजा ने कलीदी किरदार अदा किया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के मफादात हुकूमत के लिए सबसे अहम है और खारिजा पॉलिसी के बारे में सोशल मीडिया पर किसी भी किस्म के गैर जरूरी तबसरे नुकसानदेह हैं। विफाकी वजीर ने कहा कि दो ममालिक के दरमियान ताल्लुकात पर सिर्फ व्यूज के लिए मनफी वी लॉगिंग नुकसानदेह हो सकती है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। कौमी असम्बली ने पाकिस्तान की समाजी, सियासी और मुआशी तरक्की में खवातीन की ग्रां कदर किरदार को तस्लीम करते हुए आज एक करारदाद मंजूर की। शाहिदा रहमानी की तरफ से पेश की गई करारदाद में कौमी तरक्की के तमाम शोबों में सिनफी मसावत और खवातीन को बाख्तियार बनाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इयादा किया गया। ऐवान ने बिलखुसूस तालीम, सेहत, मुआशी तौर पर बाख्तियार बनाने और सियासत में हिस्सा लेने जैसे शोबों में खवातीन की तरक्की में बढ़ती हुई सरमायाकारी की हौसला अफजाई की। करारदाद में रियासती इदारों, सिविल सोसाइटी और तरक्याती शिराकतदारों पर जोर दिया गया कि वो पाकिस्तान में तमाम खवातीन के हुकूक, इंसाफ और मौके बढ़ाने के लिए मिलकर काम करें। कौमी असम्बली को आज बताया गया कि मशरकी वुस्ता में मौजूदा कशीदगी के पेश नज़र 2000 पाकिस्तानी तलबा को ईरान से वतन वापस लाया गया है। नताशा दौलताना और दीगर अरकान की तरफ से पेश करदा तवज्जो दिलाओ नोटिस के जवाब में वजीर पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी ने कहा है कि ईरान में हमारा सिफारत खाना और कौंसल खाना पाकिस्तानी शहरियों को हर मुमकिन मदद और हंगामी इमदाद फराहम करने के लिए 24 घंटे काम कर रहा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि कल मुल्क भर में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के यौम शहादत के मौके पर निकाले जाने वाले तमाम मातमी जुलूस नमाज मगरिब के वक्त खत्म हो जाएंगे। मज़ीद तफसील हमारे नुमाइंदे कासिम बुखारी से।
ان خیالات کا اظہار وفاقی وزیر داخلہ نے پاکستان بھر سے تعلق رکھنے والے اہل تشیع جید علماء کرام سے لاہور میں ملاقات کے دوران کیا۔ ملاقات میں یوم شہادت امام علی کرم اللہ وجہہ پر جلوسوں اور مجالس کی مؤثر حفاظت اور فول پروف سیکیورٹی پلان کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں موجودہ صورتحال کے تناظر میں 21 رمضان المبارک یوم شہادت امام علی کرم اللہ وجہہ پر پاکستان بھر کے تمام جلوسوں کو نماز مغرب تک ختم کرنے پر اتفاق کیا گیا اور دیگر جلوسوں کا دورانیہ بھی کم کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ نے کہا کہ عزاداروں کی حفاظت اور سہولت کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ علماء کرام نے ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان کا بھرپور ساتھ دیا ہے۔ اس موقع پر پاکستان بھر کے اہل تشیع کے جید علماء کرام نے حکومت پاکستان سے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ پاکستان نے لبنان کے خلاف اسرائیل کی مسلسل فوجی جارحیت کی دو ٹوک الفاظ میں مذمت کی ہے، جس کے نتیجے میں سینکڑوں شہری ہلاک اور تقریباً 50 لاکھ افراد بے گھر ہو گئے ہیں۔ دفتر خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ اسرائیلی اقدامات بین الاقوامی قوانین کے منافی ہیں، جن سے ملک میں امن و استحکام یقینی بنانے کے لیے لبنان کی حکومت کی کوششوں کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ پاکستان نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ اسرائیلی فوجی جارحیت شہریوں کو بلا امتیاز نشانہ بنانے اور لبنان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی مسلسل خلاف ورزیاں روکنے کے لیے فوری اقدامات کرے۔ پاکستان نے 5G اسپیکٹرم کی نیلامی میں 50 کروڑ 70 لاکھ ڈالر اکٹھے کیے ہیں اور 597 میگا ہرٹز کی ہدف کے مقابلے میں 480 میگا ہرٹز اسپیکٹرم کو فروخت کیا ہے۔ 3 ٹیلی کام آپریٹرز جیز، زونگ اور یو فون سے محفوظ فریکوینسی سے انتہائی جدید موبائل سروسز کو متعارف کرایا جائے گا۔ نیلامی 3 مراحل کے بعد ختم ہوئی، جس کے نتائج کا اعلان پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کے چیئرمین حفیظ الرحمان نے کیا۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی کمیونیکیشن کی وزیر شہزہ فاطمہ خواجہ بھی اس موقع پر موجود تھیں۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ نئے اسپیکٹرم سے لاکھوں پاکستانیوں کے لیے انٹرنیٹ کی رفتار اور کنیکٹیوٹی میں نمایاں اضافہ ہوگا، جس سے آنے والے مہینوں میں بہتر موبائل تجربات دیکھنے میں آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ 5G سروسز ابتدائی طور پر اسلام آباد اور صوبائی دارالحکومتوں میں شروع کی جائیں گی، جس سے پاکستان کو انتہائی جدید موبائل سروسز کی پیشکش کرنے والے ممالک کی فہرست میں شامل کیا جائے گا۔ صنعتوں اور پیداوار کے بارے میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہارون اختر خان نے کہا ہے کہ ای کامرس کے عالمی نظام میں مقامی مصنوعات کی نمائش کے لیے ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم تیار کیا جا رہا ہے۔ وہ آج اسلام آباد میں ایک اجلاس میں ڈیجیٹل تبدیلی کے ذریعے پاکستان کے چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروباری اداروں کو مضبوط بنانے کے اقدامات کا جائزہ لے رہے تھے۔ معاون خصوصی نے کہا کہ اس اقدام کا مقصد SMEs کی عالمی رسائی کو بڑھانا ہے۔ ہارون اختر خان نے کہا کہ یہ پلیٹ فارم علی بابا، علی ایکسپریس اور ایمیزون جیسے معروف عالمی ماڈلز کے معیار کے مطابق تیار کیا جائے گا، جو بین الاقوامی سطح پر اس کی فعالیت اور رسائی کو یقینی بنائے گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ پلیٹ فارم پاکستان میں تیار کردہ ویلیو ایڈڈ اور اعلی معیار کے مصنوعات کی نمائش کرے گا، جو عالمی خریداروں کو پاکستانی مصنوعات کے حصول کے لیے ایک مرکزی پورٹل فراہم کرے گا۔ وزیر اطلاعات و نشریات عطاء اللہ طارہ نے کہا ہے کہ میڈیا مالکان نے یقین دہانی کرائی ہے کہ اس سے پہلے صحافیوں اور کارکنوں کو تمام واجبات ادا کیے جائیں گے۔ انہوں نے یہ بات آج اسلام آباد میں پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ وزیر اطلاعات نے امید ظاہر کی کہ آئندہ چند روز میں یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آج شام رمضان المبارک کا آخری اشرا شروع ہونے کے ساتھ ہی ملک بھر میں لاکھوں اہل ایمان اعتکاف بیٹھ گئے ہیں۔ اعتکاف کے دوران اہل ایمان ذکر، اذکار اور دیگر خصوصی عبادات میں اللہ تعالیٰ سے اس کا فضل طلب کریں گے اور ملک کی ترقی و خوشحالی اور امت مسلمہ کے لیے دعائیں کریں گے۔ اعتکاف بیٹھنے والوں کی سہولت کے لیے مساجد میں خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ ریڈیو پاکستان آخری اشرے کے دوران فیصل مسجد اسلام آباد سے تراویح براہ راست نشر کرے گا۔ وزیر اعلی پنجاب مریم نواز شریف نے کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کو پریمیئر انویسٹیگیشن ایجنسی میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیل بتا رہے ہیں ہمارے لاہور کے نمائندے غلام حیدر۔
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے یہ فیصلہ آج لاہور میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا۔ اجلاس میں سی سی ڈی میں جرائم کے خاتمے کے جدید تحقیقی مرکز بھی قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس کے علاوہ اجلاس میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے سی سی ڈی کا جدید ترین آلات سے لیس ہیڈ کوارٹر بنانے کی بھی منظوری دی اور پنجاب کے ہر ڈویژن، ضلع اور تحصیل میں سی سی ڈی آفس، تھانے اور رہائش گاہیں بنانے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں عید الفطر کے بعد پنجاب بھر میں غیر قانونی اسلحے کے خلاف مہم کی بھی منظوری دی گئی، جبکہ غیر قانونی اسلحے کے سدباب کے لیے نیا قانون بنانے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ سی سی ڈی کے اقدامات کے بعد پنجاب میں ڈکیتی کے واقعات میں گزشتہ سال کی نسبت 77% کمی آئی ہے۔ سندھ کابینہ نے حاضری کی نگرانی کے نظام کی منظوری دی ہے، جس کا مقصد صوبے بھر کے اسکول نہ جانے والے بچوں کی شرح کو کم کرنا ہے۔ سندھ کابینہ اجلاس میں ہونے والے مزید فیصلوں کی تفصیل جانتے ہیں ہمارے کراچی کے نمائندے جاوید سمیجو سے۔ اس پلان کی منظوری کراچی میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت ہونے والے کابینہ کے اجلاس میں دی گئی۔ سندھ کے وزیر اطلاعات شرجیل نام میمن نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ کابینہ نے 23 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا۔ انہوں نے بتایا کہ کفایت کے منصوبے کے تحت حکومت نے 2 ماہ کے لیے سرکاری گاڑیوں کے لیے ایندھن کے مختص رقم میں 50% کمی کی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سرکاری محکموں میں 60% سرکاری گاڑیاں اگلے 2 ماہ تک گراؤنڈ رہیں گی۔ وزیر نے بتایا کہ صوبائی وزراء، مشیران اور معاونین خصوصی نے رضاکارانہ طور پر 3 ماہ کے لیے اپنی تنخواہیں اور الاؤنسز معاف کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ اسی عرصے کے دوران صوبائی اراکین اسمبلی کی تنخواہوں میں 25% رضاکارانہ کٹوتی کی تجویز دی گئی ہے۔ شرجیل نام میمن نے بتایا کہ کابینہ نے رواں مالی سال کی آخری سہ ماہی کے لیے غیر ضروری سرکاری اخراجات میں 20% کمی کی بھی منظوری دی ہے۔ آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے سے متعلق سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی خبروں کو مسترد کر دیا ہے۔ اوگرا کے ترجمان نے واضح کیا ہے کہ پیٹرول 73 روپے 40 پیسے یا ڈیزل 84 روپے 95 پیسے مہنگا کرنے کی کوئی سمری وزیر اعظم کو نہیں بھیجی گئی۔ ترجمان نے ان دعووں کو مکمل طور پر بے بنیاد قرار دیا اور عوام پر زور دیا کہ وہ آن لائن غیر مصدقہ معلومات پر بھروسہ نہ کریں۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار احمد نے کہا ہے کہ افغانستان غیر ملکی حمایت یافتہ دہشت گرد گروہوں کی آماج گاہ ہے۔ انہوں نے یہ بات افغانستان کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ مستقل مندوب نے کہا کہ افغانستان سے ہونے والی دہشت گردی اس کے قریبی ہمسایہ ممالک کے ساتھ ساتھ خطے اور بین الاقوامی امن اور سلامتی کے لیے بھی سنگین خطرہ ہے۔ عاصم افتخار احمد نے افغانستان اور بھارت کے نمائندوں کے بیانات پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ بھارت ہمیشہ افغانستان میں تخریب کاری کرتا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت افغانستان کی سرزمین سے پاکستان میں دہشت گردی کو ہوا دینے کی اپنی پالیسی ترک کرے۔ آزاد جموں کشمیر کا الیکشن کمیشن رواں سال ریاست میں شفاف اور قابل اعتماد عام انتخابات کے لیے تمام تیاریاں کر رہا ہے۔ اس سلسلے میں آزاد جموں کشمیر کے چیف الیکشن کمشنر غلام مصطفیٰ مغل نے آج مظفر آباد میں ایک اجلاس کی صدارت کی، جس میں انتخابات کے لیے انتخابی فہرستوں کی تیاری اور انہیں اپ ڈیٹ کرنے کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے چیف الیکشن کمشنر نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ کمیشن اپنی غیر جانبداری، شفافیت اور پیشہ وارانہ معیار کو برقرار رکھے گا۔ انہوں نے کہا کہ نادرا کے ساتھ تعاون راہ دہندگان کی رجسٹریشن اور تصدیق کے عمل کو مزید مؤثر اور آسان بنانے میں مددگار ثابت ہوگا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ کشمیری بھارت کے مسلسل مظالم کے باوجود حق خود ارادیت کی جدوجہد جاری رکھنے کے عزم پر کاربند ہے۔ حریت کانفرنس کے ترجمان عبدالرشید منہاس نے ایک بیان میں کہا کہ کشمیری عوام کو گولیوں، بندوقوں یا طاقت کے وحشیانہ استعمال سے دبایا نہیں جا سکتا۔ ادھر بی جے پی کی حکومت نے مقبوضہ وادی کے اضلاع کشتواڑ اور اسلام آباد میں آزادی کی حمایت اور بھارت مخالف سرگرمیوں میں مبینہ طور پر ملوث ہونے پر 3 کشمیری سرکاری ملازمین کو برطرف کر دیا ہے۔ ملازمین شوکت احمد زرگر، لیاقت علی اور کوثر حسین کو غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام کے ایکٹ کے تحت برطرف کیا گیا۔
کنگز کالج لندن کی ایک رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ بھارت کی بی جے پی حکومت والی ریاستوں میں مسلمانوں کو بڑے پیمانے پر مذہبی ظلم و ستم کا سامنا ہے. کالج میں آزاد بین الاقوامی ماہرین کے پینل کی رپورٹ میں انسانیت کے خلاف جرائم پر روشنی ڈالی گئی ہے، جن میں جبری حراستیں، ماورائے عدالت قتل اور مسلمانوں کے خلاف امتیازی قوانین شامل ہیں. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اتر پردیش میں گزشتہ سال کم از کم 6 مسلمان پولیس مقابلوں میں مارے گئے، جبکہ بھارتی سپریم کورٹ کی جانب سے غیر آئینی قرار دیے جانے کے باوجود مسلمانوں کے گھروں اور کاروبار کو مسلسل نقصان پہنچایا جا رہا ہے. اقوام متحدہ کے دفتر برائے رابطہ انسانی امور نے خبردار کیا ہے کہ ملک کو بین الاقوامی نظام سے مسلسل لا تعلقی کی وجہ سے پیچیدہ بحرانوں کا سامنا ہے. اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس کے دوران مشن کی نائب خصوصی نمائندہ جارجٹ کنگن نے افغان حکومت کی جانب سے اقوام متحدہ کے خواتین عملے پر پابندی پر تنقید کرتے ہوئے اسے فوری طور پر پابندیاں ہٹانے پر زور دیا ہے. بنگلہ دیش، ویتنام، تھائی لینڈ اور بھارت سمیت جنوبی ایشیا بھر کے ممالک نے ایران اسرائیل امریکہ جنگ کے پیش نظر ایندھن کی بڑھتی ہوئی قیمتوں اور قلت سے نمٹنے کے لیے اقدامات کرنا شروع کر دیے ہیں. بنگلہ دیش توانائی قلت سے نمٹنے کے لیے روزانہ ایندھن کی یومیہ فروخت ٹرانسپورٹ کو محدود کر رہا ہے اور یونیورسٹیاں بند کر رہا ہے. بھارت ضروری شعبوں کے لیے ایندھن کی فروخت کو ترجیح دے رہا ہے. فلپائن اور ویتنام میں گھر سے کام اور ہفتے میں 4 دن کے کام پر عمل درآمد ہو رہا ہے. جنوبی کوریا اور تھائی لینڈ نے ایندھن کی بڑھتی ہوئی قیمتوں پر قابو پانے کے لیے ایندھن کی قیمتوں کو برقرار رکھا ہے. پاکستان پہلے خطے میں جنگ کے پیش نظر شدید معاشی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ایک جامع منصوبے کا اعلان کر چکا ہے. آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ. اب پیش ہے کھیلوں کی خبریں. پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 3 میچز کی سیریز کا پہلا ایک روزہ بین الاقوامی میچ کل شیر بنگلہ کرکٹ اسٹیڈیم ڈھاکہ میں کھیلا جائے گا. میچ دوپہر 1:15 پر شروع ہوگا. پاکستان کرکٹ بورڈ نے پاکستان سپر لیگ کے 11ویں ایڈیشن کے مکمل شیڈول کا اعلان کر دیا ہے، جو رواں ماہ کی 26 سے 3 مئی تک جاری رہے گا. اس تاریخی ٹورنامنٹ میں 2 نئی فرنچائز پنڈیز اور حیدرآباد ہیوسٹن کنگز مین سمیت 8 ٹیمیں حصہ لیں گی، جو 6 مقامات پر 44 میچ کھیلیں گی. فیصل آباد اور پشاور پہلی بار PSL میچز کی میزبانی کریں گے. ٹورنامنٹ کا آغاز 26 مارچ کو قذافی اسٹیڈیم لاہور میں دفاعی چیمپئن لاہور قلندرز اور حیدرآباد ہیوسٹن کنگز مین کے درمیان میچ سے ہوگا. ہر ٹیم 10 میچ کھیلے گی. پہلی 4 ٹیمیں پلے آف میچ میں پہنچیں گی. فائنل 3 مئی کو قذافی اسٹیڈیم میں ہوگا. 4 مئی کو متبادل دن کے طور پر رکھا گیا ہے. قذافی اسٹیڈیم لاہور 15 میچز، راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم 11، اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد 7، نیشنل بینک اسٹیڈیم کراچی 6، ملتان کرکٹ اسٹیڈیم 4 اور عمران خان کرکٹ اسٹیڈیم پشاور 1 میچ کی میزبانی کرے گا. انٹر بورڈز رابطہ کمیشن کے زیر اہتمام آج اسلام آباد میں قومی تعلیمی ہاکی رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں پاکستان کے تعلیمی نظام کے ذریعے ہاکی کو بحال کرنے کے لیے ایک جامع قومی حکمت عملی پر غور کیا گیا. اجلاس کی مشترکہ صدارت IBCC کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر غلام علی ملا اور سیکرٹری بین الصوبائی رابطہ اور صدر پاکستان ہاکی فیڈریشن محی الدین احمد وانی نے کی. اجلاس میں مختلف تعلیمی بورڈ کے فزیکل ایجوکیشن کے ڈائریکٹرز، پاکستان ہاکی فیڈریشن کے نمائندوں اور سابق اولمپئنز حسن سردار، اصلاح الدین خواجہ جنید نے شرکت کی. اجلاس میں وفاقی سیکرٹری بین الصوبائی رابطہ نے انٹر بورڈز رابطہ کمیشن اور پاکستان ہاکی فیڈریشن کے اسکول اور انٹر بورڈ ہاکی بحالی پروگرام 2026-2029 کو پیش کیا، جو اسکولوں اور تعلیمی بورڈز کے ذریعے پاکستان کے ہاکی کے باصلاحیت کھلاڑیوں کو سامنے لانے کے لیے تیار کیا گیا ایک اسٹریٹجک لاہ عمل ہے. اس اقدام کا مقصد اسکول پر مبنی مقابلوں کو وسعت دینا، انٹر بورڈ ٹورنامنٹس کا انعقاد اور نوجوان کھلاڑیوں کے لیے قومی نمائندگی کی جانب پیش رفت کے لیے ایک منظم راستہ بنا کر نچلی سطح پر ہاکی کو فروغ دینا ہے. اور اب شامل کریں گے تجارتی خبریں. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج تیزی کا رجحان دیکھا گیا کہ ایسی 100 انڈیکس 9696 پوائنٹس کے اضافے کے بعد مارکیٹ کے اختتام پر 1,56,177 پوائنٹس پر بند ہوا. مجموعی تجارتی حجم 486 ملین سے زائد حصص ریکارڈ کیے گئے، جبکہ کل 621 ملین سے زائد حصص کا لین دین ہوا تھا. نیشنل بینک کے اعلان کے مطابق روپے اور دیگر غیر ملکی کرنسیوں کے درمیان شرح تبادلہ یہ رہی.
अमरीकी डॉलर कीमत खरीद 279 रुपये 25 पैसे और कीमत फरोख्त 279 रुपये 75 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग 374 रुपये 78 पैसे और 375 रुपये 45 पैसे। यूरो 324 रुपये 23 पैसे और 324 रुपये 81 पैसे और सऊदी रियाल कीमत खरीद 74 रुपये 38 पैसे और कीमत फरोख्त 74 रुपये 52 पैसे। और आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 4,62,587 रुपये रही। आप सुन रहे हैं रेडियो खबरनामा। अब पेश है फन की दुनिया से खबरें। मारूफ फिल्मी हिदायतकार मसूद परवेज की 25वीं बरसी आज मनाई गई। मसूद परवेज 1918 में अमृतसर में पैदा हुए। इन्हें 1957 में फिल्म इंतजार के लिए बेहतरीन डायरेक्टर का सदारती अवार्ड से नवाजा गया। मसूद परवेज ने फिल्म हीर रांझा और खाको खून के लिए बेहतरीन हिदायतकार का निगार अवार्ड भी जीता, जबकि उनकी दीगर फिल्मों को कई कैटेगरीज में निगार अवार्ड के जरिए मुंतखब किया गया। मसूद परवेज 2001 में आज के रोज लाहौर में इंतकाल कर गए थे। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ खुसूसन जनूबी इलाकों में कठपुतली तमाशा का इनेकाद किया जा रहा है, जिसका मकसद बच्चों को हिफाजती कतरे पिलाने और टीके लगवाने की अहमियत के बारे में आगाही पैदा करना है। पश्तो जबान में ये कठपुतली शो कम्युनिटीज को अपनी तरफ मुतवज्जो कर रहे हैं, गलत फहमियों का अजाला कर रहे हैं और वालिदैन की हौसला अफजाई कर रहे हैं कि वो अपने बच्चों को मामूल के मुताबिक हिफाजती कतरे पिलवाएं। कठपुतली शो में बच्चों के साथ साथ उनके वालिदैन को भी मदऊ किया जा रहा है और फनकार हंसी मजाक के जरिए हिफाजती टीकों बिलखुसूस पोलियो के कतरों से मुतालिक गलत फहमियों दूर कर रहे हैं। और अब आपको लिए चलते हैं साइंस की दुनिया में। जर्मनी के पोस्टेम इदारा बराए तहकीक मौसमी असरात की एक नई तहकीक में बताया गया है कि गुज़श्ता दहाई में आलमी हिद्दत में तेजी आई है। मुहक्किकीन ने 2015 के आसपास जमीन पर तेजी से शुरू होने वाली तवील मुद्दती गर्मी के रुझान का पता चलाया। नेचर कम्युनिकेशंस में शाया होने वाली एक नई तहकीक में बताया गया है कि 200 से ज्यादा मेटाबॉलिक एंजाइम बराह रास्त इंसानी डीएनए में पाए जाते हैं। तहकीक के मुताबिक मुख्तलिफ टिश्यूज और सरतान में इन एंजाइम्स के मुनफरिद नमूने होते हैं। और अब मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं माहिर मौसमियात सईदा सौले से। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश, जबकि पहाड़ी इलाकों में सुबह और रात के औकात में सर्द रहा। ताहम बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, इस्लामाबाद, खिता पोटोहार और गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश हुई। सबसे ज्यादा बारिश गिलगित बल्तिस्तान में अस्तूर से 36 मिलीमीटर, बगरोड से 7, गिलगित बुंजी चला से 6, करदू से 4, गुबस से 1। खैबर पख्तूनख्वा में फड़ा चिनार से 30, कालाम से 17, पटन से 11, काकूल से 8, चतराल बालाकोट बन्नू में 6, मिरखानी में 5, लोअर दीव से शरीफ चराट में 4, दीर और दरोश में 3, मालम जबा और पिशावर में 2 मिलीमीटर बारिश। आजाद कश्मीर में गड़ी दुपट्टा से 9, मुजफ्फराबाद से 8, रावलाकोट से 4, कोटली में 1, पंजाब में मरी से 7, अटक में 4, इस्लामाबाद में 2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई। आइंदा 24 घंटों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, इस्लामाबाद और खिता पोटोहार में मतला अबर आलूद रहने के अलावा तेज हवा और गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है। इस दौरान चंद मुकामात पर तेज मूसलाधार बारिश और झालाबारी का भी इम्कान है। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा। गुज़िश्ता रिकॉर्ड किए गए ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत मिट्टी शहीद बेनजीराबाद में 41, छोर, दादू और टंडो जाम में 39 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया। इस्लामाबाद में 28, मरी में 18, लाहौर में 32, कराची में 37, पिशावर में 29, क्वेटा में 25, मुजफ्फराबाद में 22, गिलगित में 17, जबकि स्कर्दू में 14 डिग्री सेंटीग्रेड ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया। गुज़िश्ता खबरनामा खत्म करने से पहले अहम खबरों का खुलासा एक बार फिर। वज़ीर आज़म ने तमाम विभागी वजारतों और डिवीजनों को हुकूमत के ऐलान करदा सादगी और तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ के इक़दामात पर सख्ती से अमल दरामद करने की हिदायत की है। शहबाज शरीफ ने मुश्तबा खामनई को खत लिखा है, जिसमें इन्हें ईरान के रहबर आला की जिम्मेदारी संभालने पर मुबारकबाद दी है। और नायब वज़ीर आज़म और चीन के वज़ीर ख़ारजा ने टेलीफोन पर बढ़ते हुए इलाक़ाई और आलमी सूरत-ए-हाल पर तबादले ख्याल किया। खबरनामा आपने सुना। पैनल इंजीनियर थे रिजवान ओपल, सुपरवाइजर शोबा उर्दू हिना शाहिद, मुदीर होम डेस्क कंवल शमीम, मुदीर फॉरेन डेस्क फरीहा हसन, न्यूज प्रोड्यूसर सईद अहमद कुरैशी, मुदीर आला अब्दुल बासित खान, निगरानी आला डॉक्टर अमानुल्लाह सिप्रा।
और ये पेशकश थी शोबे खबर रेडियो पाकिस्तान की। मजीद खबरों और तज्जियों के लिए आइए हमारी वेबसाइट पर radio.gov.pk। और आप रेडियो पाकिस्तान के ऑफिशियल फेसबुक पेज रेडियो पाकिस्तान न्यूज पर खबरनामे की बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कर सकते हैं। इसी के साथ ही आमिर हाशमी और सोनिया अदनान को इजाजत दीजिए। अल्लाह हामी नासिर।